बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मेरा नाम नासिर गोंदल है। आज गोंदल ग्रुप ऑफ मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज की जो मेरी वीडियो है इसका टॉपिक थोड़ा डिफरेंट है। बेसिकली मैं इस यूट्यूब चैनल के ऊपर जो रियल एस्टेट का शोबा है उसके मतलब मैं बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ, और इसके साथ साथ कुछ थोड़ा बहुत जो मुझे कंस्ट्रक्शन के शोबा के मतलब जितनी भी इन्फॉर्मेशन है या जो मुझे एक्सपीरियंस होता है वो यहाँ पे मैं शेयर करता हूँ। आज की वीडियो थोड़ी अलग है। आज की वीडियो चूँकि मैं बनाना चाह रहा हूँ, बहुत सारे लोग जो हैं वो ख्वाब देखते हैं, हर बंदा ही अमीर होना चाहता है। तो आज मैं एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ जो मैंने देखा, जो मैंने आजमाया। अल्लाह पाक के फजल करम से अल्लाह पाक ने करम किया। मुझे 20 साल का एक पीरियड लगा। 20 साल, आपको पता है इंसान की एक पूरी आधी लाइफ गुजर जाती है 20 साल। 20 साल स्ट्रगल करने के बाद अल्लाह पाक ने मेरे ऊपर करम किया और अल्लाह पाक ने नवाजा। इस वक्त गोंदल ग्रुप ऑफ मार्केटिंग के नाम से अल्हम्दुलिल्लाह मेरी टॉप जो पाकिस्तान की 5 रियल एस्टेट मार्केटिंग कंपनी हैं उनमें शुमार होता है। इसके पीछे भी एक पूरी मेहनत, एक पूरी स्ट्रगल, एक टाइम पीरियड इसके पीछे है। इसके अलावा हमारी कंस्ट्रक्शन कंपनीज़ हैं, हमारे अपने अल्हम्दुलिल्लाह कमर्शियल प्रोजेक्ट्स वगैरह बन रहे हैं। तो बहुत सारे लोग जो हैं वो क्वेश्चन करते हैं कि नासिर भाई हमें भी कुछ टिप्स दें, हम लोग भी काम करना चाहते हैं, बिज़नेस करना चाहते हैं, कैसे हम लोग अमीर हो सकते हैं। सबसे पहले तो जी, आप अगर अमीर होना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको बिज़नेस में आना पड़ेगा। जॉब में कोई बंदा आज तक अमीर होता हुआ नज़र नहीं आ रहा मुझे। बहुत सारे लोग बड़ी बड़ी कंपनीज़ के अंदर 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख, 50 लाख भी पे ले रहे हैं, लेकिन उसी हिसाब से उनके अखराजात हैं वो उस तरीके से ना तो अपनी सेविंग कर सकते हैं। जॉब में बड़ा मुश्किल हो जाता है चीज़ें बनाना या अमीर होना। सबसे पहले आपको बिज़नेस में आना पड़ेगा, क्योंकि बिज़नेस के अंदर आपके पास ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं। या अगर कोई बंदा बिज़नेस शुरू करता है तो वो 5 साल नहीं चलता, 10 साल नहीं चलता, लेकिन एक टाइम आता है बिज़नेस आपका जो है वो चल पड़ता है। और बिज़नेस जब चल पड़ता है, वो चाहे कोई भी हो, रियल एस्टेट का बिज़नेस तो वैसे आप ये समझे कि ये अपर लेवल का बिज़नेस है। इसमें जो प्रॉफिट का रिटर्न है वो बहुत ज़्यादा है। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे बिज़नेस हैं जिसमें आप अगर उनको रेगुलर करें, उस बिज़नेस को उस टेक्निक के हिसाब से करें। मिसाल के तौर पे बहुत सारे लोग जो हैं वो बिज़नेस में नाकाम हो जाते हैं। मैंने जो नाकामी की वजूहत देखी हैं वो उनमें 3-4 वजूहत जो मेन मैं आपको बता देता हूँ आज। नंबर 1 ये है कि वो उस बिज़नेस को उसकी जो टेक्निक्स हैं उसके हिसाब से नहीं लेके चलते। लोगों की बातों के ऊपर सोचते हैं, लेकिन कभी उन्होंने ये नहीं सोचा, जैसे स्मार्ट थिंकिंग हम लोग कह सकते हैं। मिसाल के तौर पे ये हमारा रियल एस्टेट का जो बिज़नेस है, इसमें एक टाइम था कि ये जो एंड्रॉयड मोबाइल हैं या फेसबुक है, सोशल मीडिया है, यहाँ पे कुछ भी नहीं था। और हमारा चूँकि जंग अखबार एक उस वक्त होती थी, या प्रिंट मीडिया जिसको हम लोग कह सकते हैं, वहाँ पे हमारी एडवर्टाइजमेंट होती थी। इसके अलावा हमारे पास ऑप्शन नहीं होता था। मोबाइल फ़ोन भी नहीं थे, 2003-4 की बात कर रहा हूँ। उसके बाद मोबाइल फ़ोन आए। आपको पता है स्टार्टिंग में नोकिया वाला मोबाइल था, फिर एंड्रॉयड मोबाइल आ गया, फेसबुक आ गया, यूट्यूब चैनल आ गया। तो अगर आप ज़माने के हिसाब से या जिस स्पीड के साथ आपके बिज़नेस एक्टिविटीज़ चल रही हैं, अगर आप उसके साथ नहीं करेंगे तो आप बहुत पीछे रह जाएंगे। तो सबसे पहले तो आप बिज़नेस माइंड बनाएं। उसके बाद आप जो भी बिज़नेस कर रहे हैं अपने बिज़नेस के हिसाब से उसको ऊपर लेके जाने का सोचें। मिसाल के तौर पे अभी जैसे सोशल मीडिया के ऊपर आए। मेरे अभी भी बहुत सारे दोस्त हैं जो सोशल मीडिया के ऊपर आज तक नहीं आ सके, हालांकि उनको बहुत ज़रूरत है इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर आने की। अच्छा, इसी तरह जी और बहुत सारे बिज़नेस हैं। बिज़नेस में लोग कामयाब होते हैं, नाकाम होते हैं। बहुत ज़्यादा तादाद जो है, मैंने एक जगह पे पढ़ा था कि अगर 10 साल के अंदर जो है वो मिसाल के तौर पे 1000 बंदा बिज़नेस शुरू करता है, तो 10 साल के अंदर जो है वो उन्होंने प्रॉपर एक तरतीब मैंने पढ़ी थी कि पहले 2 साल के अंदर जो है वो 7000 बंदा आउट हो जाता है, बिज़नेस से नाकाम हो जाता है। अगले 5 साल के अंदर जो है वो जो 3000 रह गया उसमें 1500 बंदा चला जाता है। तो अगले 10 साल तक उन्होंने जो तज्जिया किया था उसमें उन्होंने बताया था कि मैक्सिमम 10,000 में से 200 बंदा सिर्फ बिज़नेस में आके जाता है। तो 9800 बंदा जो है वो नाकाम हो जाता है। तो नाकामी की बहुत सारी वजूहत के साथ साथ सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग टाइम नहीं देते अपने बिज़नेस को। थोड़ा सा बिज़नेस किया, अगर थोड़ा सा बिज़नेस ग्रोथ किया तो उनके बहुत सारे मसाइल इधर उधर की जो सोशल एक्टिविटीज़ हैं उनमें पड़ जाते हैं, बिज़नेस को टाइम नहीं देते। तो बिज़नेस एक ऐसी बात है कि जो उसका हेड है
مثال کے طور پہ ابھی میں کمپنیز اپنی چلا رہا ہوں تو میں ہیڈ کر رہا ہوں اپنی کمپنیز کو. اگر میں سست ہو جاؤں گا, میں سلو ہو جاؤں گا, میں اپنے آفس کو ٹائم نہیں دوں گا, سستی کروں گا, مثال کے طور پہ اگر میرا 11 بجے صبح آفس جانے کا ٹائم فائنل ہوا ہے تو میں کبھی کہوں کہ جی آج میرا فلاں کام تھا میں آفس نہیں جاتا, آج میری طبیعت ٹھیک تھی میں ٹھیک نہیں تھی تو میں آفس نہیں جاتا. جب اگر میں کام نہیں دوں گا, ٹیم کا لیڈر اس کو ٹائم نہیں دے گا تو کوئی کاروبار بھی نہیں ہوگا. تو میرے تمام دوست احباب جو ریئل اسٹیٹ کے پروفیشن میں آنا چاہتے ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ یہ ایک پراپر کاروبار ہے. اگر آپ ٹائم دے سکتے ہیں, اگر آپ اس بزنس کے لیے اپنے آپ کو سوٹ کرتے, اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, آئل سمجھتے ہیں, تو موسٹ ویلکم. یہ بزنس بھی آپ کے لیے بہت اچھا ہے, لیکن اس میں اس کی اپنی ایک ترتیب ہے, اس کا اپنا ایک پیٹرن ہے جس کے اوپر آپ کو آنا پڑے گا. بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے, اس میں بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے. لیکن یہ بھی نہیں میرا کہنے کا مقصد کہ یہ بزنس کوئی کر نہیں سکتا. ہر بندہ یہ بزنس کر سکتا ہے, لیکن اس بزنس کی جو ٹیکنیکس ہیں ان کے اوپر آپ کو چلنا پڑے گا. بہت سارے لوگ میرے پاس آتے ہیں, مجھے کہتے ہیں جی ناصر بھائی مشورہ دیں, ہم کون سا بزنس کریں. تو میرا ان کے اوپر ایک ہی فوکس ہوتا ہے. میں کہتا ہوں جی آپ شہر کے اندر جائیں, وہاں پہ چھوٹے چھوٹے ہر قسم کے بزنس ہیں, آپ تمام بزنس کو جو ہے وہ دیکھیں. جو بھی کام کر رہا ہے, مثال کے طور پہ اگر کوئی بندہ فروٹ کا بزنس کر رہا ہے, فوڈ کا بزنس کر رہا ہے, اس نے ریسٹورنٹ بنایا ہوا ہے, اگر کسی بندے نے فرنیچر کا بزنس بنایا ہوا ہے, شو روم بنایا ہوا ہے, کوئی بندہ ریئل اسٹیٹ کا کام کر رہا ہے, کوئی بندہ گاڑیوں کا کام کر رہا ہے, سیل پرچیز کا کام کر رہا ہے, اور بہت سارے, مثال کے طور پہ کوئی بندہ گارمنٹس کا کام کر رہا ہے, گولڈ کا کام کر رہا ہے, تو میں ان کو یہی مشورہ دیتا ہوں کہ آپ پہلے جائیں, جو بزنس جو کام آپ کی طبیعت کے مطابق, آپ کی طبیعت کو موافق آتا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ میں یہ کام میرے لیے مجھے اچھا بھی لگتا ہے یا میں کر سکتا ہوں. یہ نہ سوچیں کہ کس بزنس میں پیسہ زیادہ ہے, کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ریئل اسٹیٹ مارکیٹنگ کا کام کر ہی نہیں سکتے کیونکہ ان کی طبیعت ویسی نہیں ہوتی. اپنی طبیعت کے حساب سے بزنس چوز کریں, اور پھر جو بزنس آپ چوز کریں پھر اس میں ٹکا کے محنت کریں, پھر اس میں نہ سوچیں. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بہت جلدی جو ہے وہ فیڈ اپ ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر بزنس شروع کرتے ہیں تو 1 سال 2 سال کے اندر جو ہے وہ چھوڑ جاتے ہیں. تو یہاں پہ یہ سب سے بڑی ناکامی کی وجوہات ہے. آپ امیر بھی ہونا چاہتے ہیں اور 6 مہینے سال کے اندر امیر ہونا چاہتے ہیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ راتوں رات امیر والا خواب جو ہے یہ بالکل چھوڑ دیں. ایک بزنس پکڑیں, اس بزنس میں ٹکا کے محنت کریں, 2 سال 5 سال 10 سال منیمم. کامیاب اپنے بزنس کو کامیاب کرنے کے لیے منیمم جو ٹائم پیریڈ ہے وہ 10 سال کا ہے. 10 سال اگر آپ کسی بزنس کے اندر بھی کام کر لیں, میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں آپ کامیاب ہو جائیں گے. 2-3 اور چیزیں ہیں. نمبر 1, سب سے پہلے اگر آپ کوئی بزنس کر رہے ہیں, سب سے پہلے اپنے ماں باپ کو خوش رکھیں, اپنے ماں باپ سے اجازت لیں, جب بھی گھر سے نکلیں اپنے ماں باپ سے دعا لے کے نکلا کریں. اور سیکنڈ, اپنے اللہ سے مدد مانگا کریں, اور جو بھی کام ہو وہ یہ سوچا کریں کہ مجھے اگر اللہ پاک نے ہمت دی ہے تو میں یہ کام کر رہا ہوں. اور اللہ پاک کا شکر بھی ادا کیا کریں. جب کامیاب ہو جاتے ہیں تو اللہ پاک کا شکر ادا کیا کریں. تھرڈ, آپ کے نیچے جو ٹیم ہوتی ہے اس ٹیم کا خیال رکھا کریں. فورتھ, اپنے بزنس سے کچھ نہ کچھ ایک مخصوص, مثال کے طور پہ 2%, 4%, 10%, جتنا بھی آپ افورڈ کر سکتے ہیں, آپ جو ہے وہ غریب لوگوں کے لیے جو بھی آپ کو مہینے کا یا 6 مہینے بعد آپ حساب کرتے ہیں, جو آپ کو پروفٹ آتا ہے اس میں ایک مخصوص پرسنٹیج کریں غریب لوگوں کے لیے, اللہ کی راہ پہ خرچ کرنے کے لیے. اور یہ چیزیں آپ اپنا لیں, میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آپ جو ہے وہ کامیاب ہوں گے. نیت, مخلص نیت رکھنا, یہ بھی بزنس کا جو ہے وہ اصول ہے. آپ کی نیت ٹھیک نہیں ہوگی تو آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. موسٹ ویلکم جی. اس یوٹیوب چینل کے اوپر میری باقی ویڈیوز تو ریئل اسٹیٹ مارکیٹنگ کی اور کنسٹرکشن کے حوالے سے ہیں. یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو بہت سارے لوگ بات کر رہے تھے تو میں نے انشاءاللہ بنائی ہے. کوشش کروں گا نیکسٹ بھی اگر میرے پاس جو ایکسپیرینس ہے وہ یہاں پہ اپلوڈ کریں گے. بہت بہت شکریہ.